यहाँ है तू बेवफा। मारा है बाबा को। क्या बकवास कर रही हो तुम? ना मैं उस दिन शर्तें बनवाती, ना बाबा की जान जाती। कोई किसी को नहीं मार सकता। लेकिन मुझे ये जबरदस्ती के कॉम्प्लीमेंट्स लेने का कोई शौक नहीं है। दोस्ती करेंगी? करो ना, हाथ बढ़ा रहा है दोस्ती का। क्या करें? बहुत मजे की बनाई आंटी ने। अरे भाई, वैसे बनाती तो बेवकूफ भी बहुत अच्छा है। हेलो फ्रेंड्स, ड्रामा सीरियल निकाह के एपिसोड 21 में आपने देखा कि फ़ारूक उमैमा को लेने के लिए घर आता है, लेकिन उमैमा उसकी बात नहीं मानती। वो कहता है कि मैं तुम्हें लेकर जाऊंगा, लेकिन अनुषा को अपने घर नहीं ले जा सकता। लेकिन वो कहती है कि मैं उसके बिना तुम्हारे साथ नहीं जा सकती। वो अपनी ज़िद पर अड़ी होती है, लेकिन फ़ारूक अपनी ज़िद पर है। उमैमा नाराज़ होकर बैठ जाती है और कहती है कि उसके बिना मैं भी नहीं जाऊंगी। और फ़ारूक गुस्से से वहाँ से अपनी चीज़ें उठाता है और घर चला जाता है। लेकिन उमैमा सोच रही होती है कि अब क्या होगा, फ़ारूक पता नहीं वापस आएगा या नहीं, अब क्या फ़ैसला करेगा। वो उसे कुछ कहती भी नहीं है, लेकिन बहुत ज़्यादा परेशान भी हो जाती है कि ये उसने अच्छा तो नहीं किया, ना उसने मेरी बात मानी, ना कोई जवाब दिया, और बिना बात किए ही वहाँ से वो चला जाता है। अब उमैमा उसे समझाएगी या फ़ोन करेगी, ये तो अब क्या करेगी आगे पता चलेगा। लेकिन फ़ारूक ने उसके साथ अच्छा नहीं किया होता। उमैमा की बहन जब बाहर काम से घर वापस आ रही होती है और रास्ते में मोहल्ले की औरतें उसे खड़ा करके उसे बातें सुनाना शुरू कर देती हैं। उसे कहती हैं, ये देखो अपने के बाप की जो है यही है कातिल, आज कितनी गरूर से बाहर गलियों में फिरती है। इन लोगों को तो कुछ भी एहसास ही नहीं है, इसे तो कुछ पता ही नहीं है कि इसने किया क्या है। लेकिन मोहल्लों की औरतों को ऐसी बातें करनी तो नहीं चाहिए, लेकिन वो उसे जो बातें सुनाती हैं उसे बातें कर भी देती हैं और फिर कहती हैं हमें इनसे क्या। लेकिन अनुषा उनकी वो बातें सुनकर बहुत परेशान होती है और रोना शुरू कर देती है कि वो कुछ भी नहीं कहती उनसे। बिना कोई जवाब दिए ही वो वहाँ से घर चली आती है और वो भी वहाँ से चली जाती हैं और कहती हैं कि हमें तो कोई लेना देना नहीं इनसे, चाहे जो मर्ज़ी करें। लेकिन अनुषा को इनकी बात का बहुत बुरा असर पड़ता है और वो घर आकर बिना कोई बात किए ही वो उमैमा से अंदर चली जाती है। उमैमा उसे पूछती है, देखते उसे नज़र आ रहा होता है कि उसकी तबीयत ठीक नहीं लग रही, उसकी आंखों में आंसू भी होते हैं, लेकिन वो अपने कमरे में चली जाती है और दरवाज़ा बंद कर लेती है। उमैमा बार बार दरवाज़ा खटखटाती है और उसे कहती है कि दरवाज़ा खोलो तो मुझे बताओ तो सही, आखिर बात क्या है, क्यों परेशान हो। लेकिन वो रो रही होती है, उसे कुछ समझ नहीं आता कि वो उसे क्या बताए और क्या नहीं। बस वो अपने इन बातों का जो अपने सर पर बहुत ज़्यादा वो असर सवार कर लेती है और बस रोना शुरू कर देती है। उमैमा उसे कहती है कि तुम मुझे परेशान कर रही हो, भाई के बाद एक मैं ही तो हूँ जो तुम्हारा ख्याल रख सकती हूँ, लेकिन तुम भी मुझे परेशान कर रही हो। लेकिन उसे उसकी कोई बात सुनाई नहीं देती। वो तो बाहर जो औरतों ने बातें सुनाई होती हैं उनकी वजह से ही बस रोए जा रही होती है। लेकिन उमैमा अब उसे समझाएगी कि ये सब जो लोग और औरतें होती हैं वो तो बातें करती ही रहती हैं, उनका अपने ज़हन पर कोई तुम असर सवार मत करो। फ़ारूक भी वहाँ से जाने के बाद बहुत परेशान होता है, अपने ऑफिस में बैठा होता है। वहाँ पे एक जो कलीग होता है वो उससे बातें कर रहा होता है, उसे समझा रहा होता है या कुछ इनविटेशन दे रहा होता है, लेकिन उसका ध्यान उस तरफ नहीं होता। उसी दौरान हमदान उससे कहता है कि पापा अगर आपकी तबीयत ठीक नहीं है तो आप घर चले जाएं। लेकिन वो कहता है कि मैं ठीक हूँ, तो मुझे बस एक कॉफ़ी मंगवा दो, मैं ठीक हूँ। फिर वो उसे फिर पूछता है कि क्या आप वाकई ठीक हैं, तो वो कहता है हाँ मैं ठीक हूँ। फिर वो उसे कॉफ़ी मंगवा कर देता है। अब उसके बाद फ़ारूक जो होता है उसकी हालत कुछ बेहतर हो जाती है। लेकिन उमैमा अनुषा से कहती है कि तुम लोगों की बातों को जो गलत असर मत लिया करो। लेकिन अनुषा जो है वो उमैमा से कहती है कि मैं ही हूँ अपने बाप के कातिल, ना मैंने ये सब कुछ किया होता, ना मैंने शर्तें रखी होती, ना मैंने कोई ऐसी बात की होती तो उस वक़्त ना आज बाबा इस दुनिया में होते, अगर मैं ऐसी ना करती बात तो। लेकिन उमैमा उसे समझाने की कोशिश करती है कि तुमने कुछ नहीं किया, इन सब में तुम्हारा कोई कसूर नहीं है, लोगों का तो काम है बातें करना, लोगों को बातें करने दो, ये सब तुम्हारी वजह से नहीं हुआ। अगर इंसान के जो आखिरी वक्त होता है वो मुकर्रर होता है और कोई ना कोई बहाना बनता है, इसलिए तुम अपने आप पर इन बातों का कोई भी जो है वो असर सवार मत करो। फ़ारूक भी उन उमैमा की बातों को लेकर परेशान होता है, सोचता रहता है कि ये उमैमा ने सही नहीं किया, लेकिन मैं उसको अपने घर में नहीं ला सकता, मेरे बच्चों पर बुरा असर पड़ेगा। लेकिन उमैमा भी तो उसे छोड़ नहीं सकती, वो अपनी जगह सही है, मैं अपनी जगह सही हूँ। लेकिन जो रायना होती है वो उन दोनों में बीच में जो गलतफहमियाँ पैदा करने की कोशिश कर रही है। लेकिन फ़ारूक उसकी सारी चालाकियाँ समझता है और
کہتا ہے کہ تم اپنے کام سے کام رکھا کرو. وہ کوشش تو اس کی پوری ہے کہ وہ کوئی بات نہ ہونے دے، لیکن رائنا جو ہے وہ اپنی چال پہ چال چل جاتی ہے. اب اسے بھی کون سمجھائے. امیمہ سو رہی ہوتی ہے اور انوشا کمرے میں آتی ہے اور دیکھتی ہے کہ امیمہ سو رہی ہے. وہ 2-3 دفعہ آتی ہے اور واپس چلی جاتی ہے. پھر اچانک سے امیمہ کی آنکھ کھلتی ہے تو انوشا کہتی ہے کہ کوئی بات نہیں، آپ سو جاؤ. وہ کہتی ہے کہ نہیں تم آؤ. وہ کہتی میں نے بار بار آئی ہوں کمرے میں، لیکن آپ سو رہی تھی اس وجہ سے. اب بیٹھتے ہیں، کچھ باتیں کرتے ہیں، لیکن امیمہ سے کہتی ہے کہ بھائی کے جانے کے بعد تو کچھ باتیں کرنے کا دل بھی نہیں کرتا. زندگی کا جینے کا طریقہ ہی ہمارا بدل گیا ہے، ہمیں ان کے بعد تو جینا ہی نہیں آتا. لیکن اب لوگوں کی باتیں بھی سننی ہے، کرواہٹ بھی برداشت کرنی ہے. اب زندگی کا اصل جو سلسلہ ہے وہ چلانا تو ہے. رائنا جو ہوتی ہے وہ اپنی بھانجی سے بار بار وہ جو اس کا جو کزن آیا ہوا ہے اس سے متاثر کرواتی ہے. اسے کہتی ہے کہ وہ جو ہے وہ باہر جا رہا تھا لیکن اب وہ نہیں جا رہا. اس نے صبح سالگرہ کا وہ جو رکھا ہوا ہے انویٹیشن، ہم لوگوں نے جانا ہے، اس کے لیے تم تیاری کر لو. لیکن جو یسرا ہوتی ہے وہ اسے کہتی ہے کہ میں نہیں جاؤں گی، لیکن رائنا جو ہوتی ہے اسے فورس کرتی ہے. اسے کہتی ہے کہ ہم لوگوں نے جانا ہی جانا ہے، پہلے صبح شاپنگ پہ چلیں گے، پھر ادھر چلیں گے اور تمہیں بہت اچھی لگنا اور اچھے سے تیار ہو جانا اور پھر ہم لوگ وہاں جائیں گے. امیمہ جو ہوتی ہے وہ پریشان ہوتی ہے فاروق کی ان باتوں سے کہ وہ بھی مجھے نہیں لے کر جا رہا ہے، میں آگے زندگی کیسے جیوں گی. لیکن اسے اپنے بھائی کی باتیں یاد آتی ہیں جس میں وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ زندگی کا جو دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے، لیکن اگر کسی فیصلے کا حل نہ نکل رہا ہو تو اس کو اللہ پر چھوڑ دینا چاہیے. اللہ پر چھوڑنے سے ہی فیصلوں کا حل جو بہتر نکل جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ سارے معاملات ٹھیک کر دیتے ہیں. وہ یہی سوچ کر زندگی کو آگے چلائے گی. امیمہ سمجھدار ہے، زندگی کو اچھے طریقے سے ہی چلائے گی اور وہ انوشا کا ساتھ بھی نہیں چھوڑے گی. لیکن رائنا جو ہے وہ اپنی پلاننگ میں بالکل مصروف ہے، لگی ہوئی ہے اور وہ چاہتی ہے کہ فاروق کی بیٹی کی زندگی برباد کر کے ہی چھوڑے گی. اسے لاتی ہے اور وہ جو کلب میں اس کے ساتھ وہ جو نیو ایڈمیشن لڑکا آتا ہے اس کے ساتھ اسے گھلانے ملانے شروع کر دیتی ہے. اسے کہتی کہ اب تم اس سے دوستی کر لو، یہ اچھا لڑکا ہے، تمہیں اب تمہاری جو ہے اس سے ہی شادی کروانی ہے. لیکن وہ کہتی ہے کہ میرے ساتھ یہ اتنا فری نہ ہو، مجھے اس سے ابھی تو دوستی کرنا تو دور کے بعد، میں تو ابھی اسے جانتی بھی نہیں پہچانتی بھی نہیں ہوں. لیکن وہ رائنا کے کہنے پر اس کے پیچھے پڑا ہوا ہے. اب رائنا کیا چاہتی ہے کہ مزید یسرا کی زندگی برباد کرنے کے بارے میں اس نے سوچا ہوا ہے. لیکن یسرا جو ہے وہ رائنا کو اپنی سب سے بڑی ہمدرد سمجھتی ہے. وہ کہتی ہے کہ اس کے بنا، اس کے علاوہ تو میرا کوئی ہمدرد ہے ہی نہیں. لیکن یسرا کو جلد ہی پتہ چل جائے گا کہ رائنا کا اصلی چہرہ کیا ہے. ابھی تو وہ اس کے ذہن میں جو بچکانہ باتیں ہیں نا، یا بس جو اسے صحیح لگتا ہے وہ سمجھ لیتی ہے. لیکن رائنا کے جو دماغ میں چل رہا ہوتا ہے وہ بہت مشکل سے سمجھے گی. لیکن یسرا جس سے دوستی کر رہی ہے وہ ٹھیک تو نہیں ہے، لیکن اب اسے جو ہوتا ہے دوستی کا ہاتھ بڑھاتا ہے اور پھر اسے فون کرتا ہے کہ میں تو باہر جا رہا تھا لیکن اب نہیں جا رہا ہوں، اب میری سالگرہ ہے، میں یہیں پہ رہوں گا، ادھر ہی میں نے انویٹیشن اپنی کرنی ہے. لیکن اسے وہ کہتا ہے کہ تم بھی میری سالگرہ میں انوائٹیڈ ہو اور تم نے لازمی آنا ہے. امیمہ جو ہوتی ہے وہ گھر میں کھانا بنا رہی ہوتی ہے اور دیکھتی ہے کہ باہر دروازے کی آواز آتی ہے. باہر جا کر دیکھتی ہے تو کچھ 2 لڑکے جو ہوتے ہیں آدمی باہر کھڑے ہوتے ہیں. وہ اس سے کہتے ہیں کہ ہم لوگ جو ہیں واجبات کے لیے آئے ہیں. لیکن امیمہ کہتی ہے کہ کون سے واجبات. لیکن وہ کہتا ہے کہ ہم لوگوں کو پتہ نہیں چلا تھا کہ آپ کے بھائی صاحب کا انتقال ہو گیا ہے، لیکن ہم لوگ پھر دوبارہ آ جائیں گے، آپ پریشان نہ ہوں، ہم لوگ پھر کسی دن اس ٹاپک پہ بات کر لیں گے. امیمہ آ جاتی ہے اندر کمرے میں اور فاروق جو ہوتا ہے وہ باہر کسی ریسٹورنٹ میں جا کر بیٹھا ہوتا ہے اور سوچ رہا ہوتا ہے امیمہ کے بارے میں ہی کہ اچانک سے وہاں اس کے دوست آ جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ وہ اسے دیکھتا ہے اور اسے اچانک سے دیکھ کر پہچان لیتا ہے اور کہتا ہے کہ تم یہاں پہ کیا کر رہے ہو. اور ایک دوسرے کے ساتھ ملتے جلتے ہیں اور باتیں کرتے ہیں. فاروق کی زندگی میں کیا ہو رہا ہوتا ہے وہ سب کچھ اپنے دوست کو بتاتا ہے. اب اس کا دوست شاید اس کی زندگی میں کوئی آسانی پیدا کرے یا کوئی حل نکال لے. لیکن امیمہ وہ جو آدمی 2 آئے ہوتے ہیں ان کی باتوں سے وہ پریشان ہوتی ہے. وہ کہتی ہے کہ یہ رفاقت صداقت آخر ہے کون، مجھے تو ان کا کچھ پتہ نہیں، میرے ساتھ تو وہ بھائی ہر ایک بات شیئر کرتے تھے. اور اس کی بیٹی بھی یہی کہتی ہے کہ میرے ساتھ بھی زندگی میں انہوں نے سب جو ہے کولیگس ان کے بارے میں باتیں کی ہیں، لیکن یہ جو 2 آئے اب ان کا پتہ نہیں ہے کہ یہ کون ہے. پتہ نہیں، اب ہو سکتا ہے کہ یہ قرضہ لینے والے نہ ہوں، قرضہ دینے والے ہو سکتا ہے. انوشا کہتی ہے ہو سکتا ہے میرے والد سے انہوں نے کچھ پیسے لیے ہوں اس لیے آئے ہوں. امیمہ بھی کہتی ہے کہ ہو سکتا ہے ایسا ہی ہو. اسی دوران شام کو حمدان بھی ان کے گھر آتا ہے اور
उमामा के बारे में पूछता है कि आंटी किधर है, लेकिन जब घर में उसका बाप उसे देखता है कि वो हमदान घर में नहीं है तो वो पूछता है कि हमदान किधर गया है, और जो रायना होती है वो कहती है कि वो बाहर गया है। लेकिन फ़ारूक इन बातों से परेशान होता है कि वो कभी बाहर इस टाइम नहीं गया, आखिर वो कहाँ गया है। ऐसी ही अच्छी और बेस्ट वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहें। मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में करें। अल्लाह हाफिज़।